अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग अदनान आदिल जर्नलिस्ट। अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम एक बैनुल अक़वामी मसले के ऊपर बातचीत करेंगे, वियतनाम के ऊपर, क्योंकि वियतनाम जो है वो उसमें मुझे काफ़ी कशिश नज़र आती है कि दुनिया में इस वक्त जो तेज़ रफ्तार तरक्की करने वाले मुल्क हैं उनमें बहुत ऊपर जो नाम है वो वियतनाम का है। और आजकल वहाँ पर उनकी जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी कांग्रेस भी चल रही है, तो कोई बड़े बड़े फ़ैसले मुतवक्के हैं। अब आपको तो पता ही है कि वियतनाम जो है ये जनूब मशरक़ी एशिया में है, इसके ऊपर चीन है, दूसरी तरफ जो है वो लाओस और थाईलैंड है, और एक तरफ उसके साउथ चाइना सी है। आपको पता है कि साउथ चाइना सी बहुत ही अहम जगह है, चीन की सारी तिजारत उस रास्ते से होती है और जापान की, और ये दुनिया का बहुत ही अहम तिजारती रास्ता है बहरे जनूब चीनी। तो वियतनाम की ज़बरदस्त लोकेशन है, और आपको पता है उसकी एक वजह शोहरत ये भी है कि वहाँ पे अमेरिका को शिकस्त हुई थी। जो नॉर्थ वियतनाम था, वहाँ पर जो कम्युनिस्ट गोरिल्ला थे उन्होंने अमेरिका का कब्ज़ा छुड़ाया था अपने मुल्क के जनूबी हिस्से से और उनको मार के भगाया था। तो ये 1975 की बात है। वैसे तो इसके ऊपर पहले फ़्रांस की भी नौबादी रही है और उससे भी इन्होंने आज़ादी हासिल की थी, लेकिन ये कि पूरी दुनिया में जो एक वियतनाम को मिसाल के तौर पे समझा जाता था कि वियतनाम के लोगों ने अमेरिका को शिकस्त दी, जो आज तक अमेरिका नहीं भूला। और जब भी अमेरिका की जंगों का ज़िक्र होता है तो वियतनाम की शिकस्त जो है उसका अमूमन ज़िक्र होता है। वियतनाम बिल्कुल जंग से तबाह हाल मुल्क था, लेकिन इस वक्त बहुत तेज़ रफ्तार तरक्की करता हुआ मुल्क है। और एक हैरतनाक बात यह है कि कोरोना ने पूरी दुनिया को मुतासर किया, लेकिन वियतनाम को मुतासर नहीं किया। सिर्फ 1,500 लोग जो हैं उनको कोरोना हुआ, उसमें से सिर्फ 35 अब तक जो हैं वो हलाक हुए, यानी मरने वालों की तादाद भी इतनी कम है। और पूरी दुनिया की निस्बत वियतनाम जो है एक कामयाबी की मिसाल है कि उसने कोरोना वबा को कैसे कंट्रोल किया। तो इस वक्त जो है आप ये देखिए कि वियतनाम की जो तरक्की है वो 7% थी, लेकिन कोरोना के दिनों में जबकि लोग मनफी में चले गए थे, -7, -5, पाकिस्तान -1 के करीब, तो वियतनाम ने फिर भी माशी तरक्की की 2.5%। वहाँ पर एक कम्युनिस्ट पार्टी की हुकूमत है, एक ही पार्टी को काम करने की इजाज़त है, वो एक वहदानी तर्ज का मुल्क है, यानी वफाक नहीं है, सूबों को कोई इख्तियारात नहीं है, एक ही हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत को इख्तियार है सारा। तो उसकी आप तरक्की का अंदाज़ा ये देखिए कि 1985 तक बहुत गरीब मुल्क था। उसकी जो फ़ीकस GDP थी, यानी कुल कौमी पैदावार, वो $230 थी, और हम उससे बहुत आगे थे। यानी पाकिस्तान जो था तकरीबन $338, यानी 100-125 डॉलर ज़्यादा हमारी फ़ीकस आमदन थी। और आपको पता ही है कि 60 में तो हम जनूबी कोरिया से भी आगे थे और मलेशिया से भी आगे थे। वो अब हमसे बहुत आगे निकल गए और हम उनसे बहुत पीछे रह गए, हत्ता कि वियतनाम भी हमसे आगे निकल गया है। हालत ये है कि इस वक्त वियतनाम जो है एक मुतवसत आमदनी का मुल्क है। उसकी फ़ीकस GDP जो है $3,500 है, 3,500, और हमारा क्या हाल है 1130, यानी 3 गुना तकरीबन कम हम उससे हमारी आमदन है वियतनाम से भी। जबकि वियतनाम जो है वो जंग से बिल्कुल तबाह हो चुका था 70s में, और 85 तक बहुत गरीब था, और 85 में हम बहुत आगे थे, और आज हम बहुत पीछे हैं। ऐसा 35 बरसों में यहाँ हमने अपने मुल्क को इतना तबाह किया है, इतनी पसमानदगी यहाँ लाए हैं। ये भी दुनिया में एक मिसाल है। जैसे वियतनाम की तरक्की एक मिसाल है, हमारी पसमानदगी भी एक मिसाल है। क्या है, उन्होंने नई पॉलिसियाँ बनाई, अब वो डिजिटल मईशत का मरकज़ हैं। वहाँ पे जो सनत लग रही है, उनकी तरक्की ये नहीं है कि वो प्लाट बना के मलिक रियाज के तरह बेच रहे हैं और यहाँ जगह जगह हाउसिंग सोसाइटियाँ बन रही हैं, बल्कि वहाँ पे कारखाने लग रहे हैं और सनती कारखाने लग रहे हैं। और कारखाने भी ये कोई कालीन शालीन बनाने के नहीं लग रहे, छोटी मोटी चीज़ें के नहीं लग रहे। वहाँ पे कारखाने जदीद टेक्नोलॉजी पे मुश्तमिल चीज़ें बनाने के कारखाने लग रहे हैं, और वो कोई धागा नहीं बनाते, वो सिले हुए कपड़े बनाते हैं। यूरोपीय और अमेरिकी कंपनियां जो हैं पूरी दुनिया से आके वहाँ पे गारमेंट्स बनाने की फैक्ट्रियां लगा रही हैं,
اور اس کی وجہ سے ان کی 3 سال سے مسلسل جو ترقی کی شرح ہے وہ 7% ہے، اور اگلے 5 سال میں بھی اس کا یہی پروجیکشن ہے کہ ان کی مسلسل شرح ترقی جو ہے وہ 7% آف جی ڈی پی رہے گی۔ وہاں پہ سیمسنگ نے ملٹی نیشنلز پہنچ گئی ہیں، سیمسنگ کا کارخانہ ہے، ایل جی کا کارخانہ ہے، ایپل کا، پائونیئر کا، تو دنیا کی بڑی بڑی جو کمپنیاں ہیں وہ ویتنام میں جا کے اپنے کارخانے لگا رہی ہیں۔ چین پہ جب امریکہ نے پابندیاں لگائیں اور چین سے انہوں نے کہا کہ اب ہم برآمدات نہیں لیں گے اتنے $100 ارب کی، تو کیا ہوا، ان کمپنیوں نے فوراً اپنے دفتر جو اپنے کارخانے جو تھے چین سے کہیں اور شفٹ کرنے کی بجائے ویتنام شفٹ کر دیے، بالکل قریبی ہے ویتنام اس کے۔ تو ویتنام کی اتنی اہمیت ہے کہ پوری دنیا کا سرمایہ کھنچا ہوا وہاں پہ جا رہا ہے۔ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ پھر آپ یہ دیکھیے کہ صرف یہ نہیں ہوا کہ انہوں نے معاشی ترقی کی، انہوں نے سماجی ترقی بھی کی، وہاں پہ معیار زندگی بھی بڑھا، غربت بھی کم ہوئی۔ وہاں پر آپ ایک اشاریہ دیکھ لیں کہ پاکستان میں جو بچے پیدا ہوتا ہے تو 1000 بچہ اگر پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہوتے ہی 68 بچے فوت ہو جاتے ہیں، یعنی نومولود ہی مر جاتے ہیں۔ جب یعنی ہماری اتنی جو کیئر ہے اور جو نیوٹریشن ہے، غذائیت ہے، اور جو ہماری صحت عامہ کا حال ہے وہ یہ ہے، جبکہ ویتنام میں یہ ریشو کیا ہے، ہمارے ہاں 68، وہاں پر 20، یعنی وہاں 1000 بچے پیدا ہوتے ہیں تو صرف 20 بچے مرتے ہیں۔ یعنی انہوں نے وہاں پہ ماں کا اور صحت کا اور جو اوورآل صحت عامہ ہے اس کو اتنا بہتر بنایا ہے۔ اب اس کی پالیسیاں کیا تھیں جس کی وجہ سے وہ اتنا آگے چلے گئے اور ہم پیچھے رہ گئے؟ انہوں نے 1985 میں ریفارمز شروع کی، اور ریفارمز میں یہ کیا کہ انہوں نے پرائمری تعلیم پہ، یعنی 1 سے 5ویں تک کی تعلیم پہ بہت زیادہ پیسہ خرچ کیا۔ اس وقت وہ تعلیم پہ اپنے جی ڈی پی کا، کل قومی پیداوار کا 4% خرچ کر رہے ہیں، ہم 2%، بلکہ وہ 4 سے بھی زیادہ کر رہے ہیں۔ پھر انہوں نے آزادانہ تجارت شروع کی، آسیان، وہاں پہ جو ایک خطے کے ممالک کی تنظیم ہے اس سے فری ٹریڈ کرتے ہیں، چین سے معاہدے کیے، انڈیا سے کیے، امریکہ سے کیے، جاپان سے کیے، تو ٹریڈ کو فری کیا، بیرونی سرمایہ کاری کو آسان بنایا، بیوروکریسی، افسر شاہی کے کنٹرول کو کم کیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں پر ترقی کی شرح تیز ہو گئی۔ جب ہنرمند افراد ہوں گے، جب سستی لیبر ہوگی، تو کون نہیں وہاں پہ فیکٹری لگانا چاہے گا؟ ہمارے ہاں تو مصیبت یہ ہے کہ ہماری جو شرح خواندگی ہے وہ 60% ہے، وہ بھی جعلی ہے بہت حد تک۔ ان کی جنرلی 95% شرح خواندگی ہے، وہاں 95% لوگ لکھ پڑھ سکتے ہیں۔ تو پرائمری تعلیم پہ انویسٹ کرنے کا اتنا انہیں فائدہ ہوا، اور پھر انٹرنیٹ انہوں نے بہت سستا کر دیا تاکہ آئی ٹی کو فروغ ملے، اور آئی ٹی کو فروغ ملا ہی، اور ویتنام کی معیشت جو ہے اس وقت ڈیجیٹل معیشت ہے۔ سنگاپور کے بعد اس خطے میں سب سے زیادہ ایکسپورٹس جو ہیں آئی ٹی کی وہ ویتنام کی ہیں، اور گارمنٹس کی، سلے ہوئے کپڑوں کی ویتنام کی ہیں۔ تو میں آج کل جو ہے دیکھ رہا تھا کہ ان کی جو پارٹی ہے، کمیونسٹ پارٹی، ہر 5 سال بعد اس کی کانگریس ہوتی ہے، اس کی کانگریس ہو رہی ہے، اس میں وہ پالیسیاں بنائیں گے، خارجہ پالیسی کیا ہوگی، اندرونی پالیسی کیا ہوگی، معاشی پالیسی کیا ہوگی، اور توقع یہی ہے کہ وہی پالیسیاں جو اب تک جاری تھیں انہیں جاری رکھا جائے گا۔ وہاں پہ جو صدر ہیں اور کمیونسٹ پارٹی کے لیڈر ہیں ان کا نام ہے نو ان فو چاؤ، اور امید ہے کہ وہی دوبارہ 5 سال کے لیے منتخب کر لیں گے۔ کانگریس کے 1600 ڈیلیگیٹ سے مندوب ہوتے ہیں۔ تو ایک بہت بڑی مثال ہے پاکستان کے لیے کہ اگر کسی ملک میں سیاسی استحکام ہو، تعلیم کے اوپر انویسٹ کیا جائے، بیوروکریسی کا کنٹرول کم ہو، تو وہ ملک تیزی سے ترقی کر سکتا ہے۔ ہم بہت سے کام شاید نہ کر سکیں، لیکن کم سے کم اگر ہم تعلیم پر جو اپنے اخراجات بڑھا دیں تو ہم بھی معاشی طور پہ بہتر صورتحال میں آ سکتے ہیں۔